बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अल्लाह ताला सबको खैर से अपने ज़ुबान में रखे, बहुत अच्छी से और ईमान की हालत में। तो जनाब आज देखें मैं क्या बना रही हूँ, बहुत ही मज़े का लस्सी वाला साग बना रही हूँ। मेरे घर पड़ा हुआ था, बॉयल हुआ मैंने रखा हुआ था, तो फिर उसको मैंने निकाला, मैंने कहा बनाती हूँ, क्योंकि रमज़ान में ना मुझे ये अभी ये सहरी में बहुत अच्छा लगेगा और इफ्तारी में बहुत मज़े का लगेगा, अच्छा लगता है, तो इसलिए बनाया है। वरना बच्चे तो नहीं खाते, बच्चे खाना भी शौक़ से नहीं खाते सही तरह से, बस इफ्तारी करते हैं तो उसके बाद खाना भी सही तरह नहीं खाते। तो ये फिर जो है ना मैंने बनाया अपने लिए लस्सी वाला साग बनाया आज। और पहले मैंने इसको उबला हुआ तो था ही मेरे पास, फिर इसमें सारे मसाले में डाले अपनी मर्ज़ी के, जितना भी आपने मिर्च तेज़ करनी है, हल्की रखनी, नमक, हल्दी, इस तरह ये जो है ना बेसन डाला था, उसको अच्छी तरह पका के उबाल के फिर उसमें मैंने लस्सी डाल दिया है। और फिर अच्छी तरह उसको हिला रही हूँ, क्योंकि ये जो लस्सी वाला साग होता है या जो कड़ी होती है ना, इनको छोड़ते नहीं है, ये फिर ख़राब हो जाती है, फट जाती है। तो इस वजह से मैं इसको हिला रही हूँ कि वो जो है ना उबलने तक इसको हिलाना है। तो यहाँ पे इसको उबाला आ चुका है और बहुत अच्छा सा जो है ना धुआं शुआं भी निकल रहा है साथ काफ़ी उबाला भी इसको आ गया। और अभी मैं जो है ना इसको छोड़ दूँगी ताकि ये खुद ही जो है ना पकता रहे। आँच थोड़ी मैं हल्की रखूँगी, इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं रखूँगी, तो वो पकता रहेगा फिर उसके ऊपर ना। यहाँ पे ये देखें बहुत अच्छा सा जो है ना हो चुका है, लेकिन अभी थोड़ा सा इसको मैंने पकाना है। और उसके बाद फिर साथ आके दूसरी चीज़ों की तैयारी करूँगी। इसके साथ मैंने बनानी है जी मकई की रोटी, बहुत ही मज़े की। और मज़ा आ गया होगा यकीनन आपको भी अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि मकई की रोटी और साथ लस्सी वाला साग और फिर साथ मक्खन भी हो तो बड़े मज़ेदार से खाना तैयार हो जाता है, टेस्टी सा। और इधर जो है ना फिर मैंने आलू भी जो है ना उबाल करके मैश कर लिए हैं आलू, और मैश हो गया। और इसके बाद मैं अब इसको जो है ना मसाले डालूँगी जिसमें डालने हैं मैंने। और मैंने बनानी है टिक्कियाँ, आलू के कटलेट्स बनाने हैं। और ये सब्ज़ प्याज भी है और सब्ज़ मिर्चें बारीक बारीक मैंने काटी हुई हैं। और दूसरा प्याज मैंने चॉप किया, अभी छोटा सा प्याज लिया था तो उसको भी मैंने चॉप करके छोटा छोटा काट लिया था। यहाँ पे सफ़ेद ज़ीरा जाएगा, सफ़ेद ज़ीरा बहुत अच्छी खुशबू देता है। और ये मैं हमेशा जो है ना डालती होती हूँ कटलेट्स वगैरह में, या आलू वाले कबाब भी मैं बनाती हूँ ना, उसमें मैं ज़रूर ज़ीरा डालती हूँ और वो भी बहुत अच्छा लगता है। सब्ज़ धनिया डाला है और साथ ही इसके ना सब्ज़ पुदीना भी था, वो डाला मैंने। और देखें माशाल्लाह कितना प्यारा कलर लग रहा है, ग्रीन ग्रीन। और इसके साथ जो है ना इसको मैं और जो मैं स्पाइसेस जो मैं जितने भी पसंद करूँगी स्पाइसेस मैं उस हिसाब से डालूँगी। धड़ा मिर्च मैं डाल रही हूँ क्योंकि इसमें धड़ा मिर्च बहुत अच्छी लगती है, और ज़्यादा नहीं है, यहाँ पे नज़र आ रही है शायद ज़्यादा डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं है क्योंकि आलू भी ज़्यादा है ना, तो इस वजह से उस हिसाब से मैं डाल रही हूँ। तो नमक डाला है और साथ हल्दी डाल लिया। और जो मेरे पास ना ये पड़ा हुआ होता है गरम मसाला और ज़ीरा भुना हुआ ना, मैंने ये मिक्स करके ग्राइंड करके रखे हुए हैं, तो वो मैं डालूँगी। ये मैंने आमचूर डाला है, आमचूर पाउडर मैं इस दफ़ा जो है ना याद से लाई थी, क्योंकि ये अच्छा लगता है, मज़े का लगता है। जो कबाब वगैरह बनाए ना उसमें डालें तो बहुत अच्छा लगता है, तो कहीं तो खानों में भी पड़ता है। और अब इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेना है, हाथ साफ़ करके धो के ना, तो हाथों से अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि चम्मच से जो है मिक्स होने वाला नहीं है, तो हाथों से मिक्स करके रखना है इसको। ये देखें माशाल्लाह बहुत अच्छे से मिक्स हो गया माशाल्लाह, और बहुत मज़ेदार सा भी नज़र आ रहा है देखने में भी, और खाने में बहुत मज़े का था। मैं यहाँ पे टिक्कियाँ बनाऊँगी, इसकी दिखाती हूँ आपको, एक दो टिक्कियाँ बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो अच्छे से गोल सी टिक्कियाँ बना लें, बहुत पतली भी ना करें बहुत मोटी भी ना करें, नॉर्मल सी ना। तो ये जो कबाब हैं ये आप जो है ना बच्चों को लंच बॉक्स में दें, पराठे के साथ दें, रोटी के साथ दें, सैंडविच बना के या बन के साथ बर्गर बना के दें, वो बहुत मज़े के लगते हैं। चाय के साथ खुद आप बना के खाएं, बहुत मज़ेदार टेस्टी से लगते हैं। और बेशक आप इसको जो है ना केचप के साथ खाएं, चटनी के साथ खाएं, जो चीज़ पसंद है आप उसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखें सारे मेरे कबाब बन चुके हैं। और इधर मैंने ना तवा रखा हुआ है चूल्हे के ऊपर, और साथ में डाल रही हूँ ऑयल। और मैं तवे में बनाती हूँ, तवे पे बहुत अच्छे से बनते हैं, तो मैं तवे पे बना लेती हूँ और ऑयल गर्म हो जाए तो फिर मैं जो है ना इसमें कबाब डालती हूँ, और मज़ेदार से मैं फ्राई करती हूँ कबाब। तेल बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं करना, और तवा पहले अच्छी तरह गर्म हो जाए। और अगर समझिए आपकी कोई चीज़ नीचे लग सकती है तवे में, या पैन सिल्वर वाला, उसमें थोड़ा सा नमक भी आप ऐसे डस्ट कर दें तो फिर चीज़ चिपकती नहीं है। अभी ये जो ना मेरा तवा ऐसा है ना कि इसके साथ चिपकता नहीं है, कभी वो ना कभी ऐसा, मैं फिर थोड़ा सा नमक डस्ट कर देती हूँ ना, फिर चिपकता नहीं है। तो ये देखें माशाल्लाह एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं, एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं, और दूसरी तरफ से ना फ्राई होंगे अभी इंशाल्लाह।
مزیدار سے ہو گئے ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ بہت مزے کے ٹیسٹی سے۔ اب میں ان کو سائڈ پہ لگاتی ہوں، پھر میں نے نا اور کرنے ہیں فرائی، کیونکہ یہ ہو چکے ہیں۔ تو اب یہ دیکھیں سارے مکمل ہو گیا میرے، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے نا اس کو ڈش میں ڈال دیا ہے، تاکہ جو ہے نا سارے میں دہی لیا ساتھ میں نے، مجھے تو دہی پسند ہے تو میں نے دہی لیا ساتھ، آپ چاہیں تو چٹنی پودینے والی یا رائتا یا وہ کیچپ شیپ لے سکتے ہیں جو پسند ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے مزے کے میرے کباب تیار ہو چکے ہیں۔ یہ پراٹھے کے ساتھ کھائیں بہت اچھے لگتے ہیں، کھانے کے ساتھ، چاولوں کے ساتھ، سب کے ساتھ بہت اچھے لگتے ہیں، اور بچے تو بہت شوق سے کھاتے ہیں، بہت پسند کرتے ہیں بچے، بچوں کو بہت پسند آتے ہیں۔ کسی قسم کی بھی آلو کی چیز بنائیں بچے بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے اچھے لگ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور لسی والا ساگ جو تھا نا، میں نے اس کو اس میں سرائی میں ڈال دیا ہے، کلفی میں، کلفی کہتے ہیں۔ امی میری آئی تھی ایک دفعہ کہتی تھی کلفی لائی، میں نے کہا اچھا کلفی کہتے ہیں، میں نے کہا مجھے نہیں پتا، میں تو ہانڈی کہہ رہی تھی، مٹی والی ہانڈی کہتے ہیں، نہیں اس کو کلفی کہتے ہیں۔ تو اس میں اس لیے ڈالا ہے نا کہ اس میں اچھا لگ رہا ہے، تو اس لیے اس میں ڈالا تھا، میں نے کہا اس میں اچھا لگ رہا ہے، باؤل میں ڈالنے کے بجائے میں اس میں ڈال دوں، اس کو میں لائی اسی لیے تھی، کبھی کبھی اس میں کھانا ڈالا کروں۔ اور یہاں پہ میں بگار لگا رہی ہوں، لہسن کو میں نے کاٹ کے ڈالا ہے، کوٹا نہیں ہے، گرائنڈ نہیں کیا، کیونکہ یہ تھوڑا کھڑا کھڑا اچھا لگتا ہے۔ ساتھ یہ کڑی پتہ تھا، یہ ڈالا ہے کاٹ کے، کیونکہ ثابت میں نے نہیں ڈالا، کاٹ کے ڈالا ہے۔ اور ساتھ جو نا موٹی مرچ تھی سب لال والی، وہ ڈالی ہے، وہ بڑی مزے کی لگتی ہے۔ تو یہ میں بگار تیار کر رہی ہوں، اور ماشاءاللہ میں نے بگار لگایا، بہت مزے کا اچھا سا لگ گیا، اور بہت ٹیسٹی ساگ تیار ہوا تھا میرا، بہت مزے کا، اور بہت مزہ آیا تھا جب مکئی کی روٹی کے ساتھ، گرم گرم مکئی کی روٹی کے ساتھ گرم گرم لسی والا ساگ، اور روزہ افطار کو بھوک لگی ہو تو پھر اور ہی مزہ آ جاتا ہے۔ تو اس کو میں کور کر کے رکھ دوں گی یہاں پہ۔ ابھی اس کے اندر میں نا ادرک چھوٹی چھوٹی کاٹ کے ڈالی ہے، کیونکہ وہ میں نے بگار میں نہیں ڈالی تھی، مجھے یہاں پہ اچھی لگ رہی تھی، میں نے اس لیے ادھر ڈالی ہے۔ تو بس اس کو میں نے کور کر کے رکھ دیا ہے، بالکل ہلکی آنچ پہ رکھا ہوا تھا، اور ساتھ میں مکئی کی روٹی بنانے لگی ہوں، کیونکہ نا مکئی کی روٹی تو ماشاءاللہ ساگ کے ساتھ بہت مزیدار لگتی ہے نا، ساتھ ہو مکھن، ساتھ مکئی کی روٹی۔ اور میں نے اتنا زیادہ جو نا سخت آٹا نہیں گوندا، اتنا سخت آٹا نہیں گوندا میں نے، کیونکہ وہ پھر جو نا روٹی صحیح بنتی نہیں ہے، پریس نہیں ہوتی صحیح، تو اس وجہ سے میں نے نا آٹا تھوڑا سا میں نے ڈھیلا رکھا ہے، اپنی اپنی مرضی ہوتی ہے، کوئی سخت بھی پکا سکتے ہیں، کچھ بہت زیادہ ڈھیلا کر کے پکاتے ہیں، وہ نہیں میرے سے پکتا۔ تو یہاں چولہا میں نے بند کر دیا تھا، اور ابھی بھی اس کو ابالا آ رہا ہے نا، ابل رہا ہے یہ۔ اس ہانڈی کا یہی ہوتا ہے نا کہ جب آپ پکا بھی لینا تب بھی چیز پکتی رہتی ہے، جو تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے نا اس میں پورا ہو جاتا ہے وہ۔ تو میری روٹی دیکھیں مکئی کی ماشاءاللہ مزیدار سی تیار ہو گئی ہے، بس اب افطاری کا ویٹ ہے، کھانا تیار ہو گیا، اب افطاری کا ویٹ ہے۔ بہت مزے کا ساگ بنا تھا، میں نے پھر سحری میں بھی کھایا، اتنا مزے کا لگ رہا تھا۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اوپر ڈال دیا میں نے مکھن۔ اب ہم جو ہے نا یہ سحری کے ٹائم بھی جو ہے نا میں نے بنایا ہے، اور یہ کھا رہے ہیں ہم لوگ ماشاءاللہ بہت مزے کا۔ بچوں نے نہیں لیا، میں نے خود ہی کھایا ہے، میں نے تو اس میں ساگ میں ڈال کے نا تو چوری بنا کے کھایا ہے۔ تو چلیں جو میرے چینل پہ نیا پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو فل واچ کیا کریں، اور اچھا سا کمنٹ بھی دیا کریں، کمنٹ نہیں آپ دیتے، اور لائک کرنے میں بھی کنجوسی کرتے ہیں، لائک کیا کریں تاکہ جو ہے نا میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جو ہے نا بآسانی پہنچ سکے، اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ رمضان کا مہینہ بہت مشکل ہو رہی ہے، ٹائم نہیں ملتا ویڈیو لگانے کا، 2 دن گزر جاتے ہیں، بعض دفعہ 3 دن بھی گزر جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، اللہ کرے گا انشاءاللہ ٹائم مل جائے گا۔ اللہ حافظ۔